अस्सलाम वालेकुम जी, मैं आपका मेज़बान कामरान मंजूर जिनकी बेवल के जी पेज जी से एक बार फिर हाज़िर खिदमत हूँ। और आज मौजू फिर ईद है और आज हमारे साथ हमारे मेहमान हैं जनाब शरफ़त अली अवान साहब, एक्स लॉर्ड मेयर ब्रैडफोर्ड, और जनाब गौहर अल्मास साहब, काउंसलर हैं लीड से, और जनाब चौधरी ताज साहब फ्रॉम ड्यूसबरी। तो आज मैं सबसे पहले जनाब ज़फ़र साहब से शुरू करता हूँ। ज़फ़र भाई, ईद मुबारक आपको भी। और आपने एक आप मैसेज देना है हमारे नाज़रीन को, हमारे ज़िंदगी बेवल के साथियों को और अवाम गुजर खान को। जी जी हेलो, जी ज़फ़र साहब। आवाज आ रही है? जी, जी ज़फ़र भाई। शुरू करिए। जी हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। आप जिंदगी बेबुल साहब ने ग्रुप के जितने भी अरकान हैं सबको मेरी तरफ से दिली मुबारकबाद कबूल कर पेश करता हूँ, और अलियान गुजर खान को भी, बल्कि पूरी दुनिया के मुसलमानों को। और इस मौका पर हमें ये याद रखना चाहिए कि हमारे जो साथी भाई दोस्त अजीज और अकारब इंग्लैंड में या पाकिस्तान में या दीगर जगहों में फौत हो चुके हैं कोरोना की वजह से, अल्लाह ताला उन्हें मग़फ़िरत अता फरमाए, और जितने पसमंदगान हैं उनको सब जमीन अता फरमाए। और मैंने ये उलमा से सुना है कि इस किस्म की मूजी मर्ज में अगर कोई फौत हो जाए तो वो शहीद होता है। तो अल्लाह ताला इन तमाम शहीदों को जो है ना एक जगह इकट्ठे करके क़यामत के दिन इंशाअल्लाह ताला इकट्ठे होंगे। और ये बड़ी मूजी मर्ज है। अल्लाह ताला हमें इस मर्ज से बचाए। और बाकी जो इस वक्त दुनिया में जितने भी लोग इस वक्त तकरीबन 3-4 मिलियन लोग यहाँ अफेक्टेड हैं, तो अल्लाह करे कि कोई ऐसा तरीका निकले कि ये लोग जो है ना इस बीमारी से निजात पाए। और हमें भी जो है ना अपने आप को सुधारने की जरूरत है। मैं समझता हूँ कि ये कुछ हमारे अमाल है ना, उनके भी ये कारस्तानियां हैं। तो हमें इसे सबक सीखना चाहिए कि अल्लाह का अजाब बड़ा सख्त अजाब होता है। और देखें दुनिया में क्या क्या नहीं हो रहा, यहाँ पर देखें, इंग्लैंड में देखें, पाकिस्तान में देखें, दीगर ममालिक में देखें कि हमने अपने असूलों को छोड़ दिया है। हमने वक्ती तौर पर जो है ना वो मादियात की तरफ हमने अपना रुख कर लिया है। तो हमें खुदा को नहीं भूलना चाहिए। मैं समझता हूँ ये भी खुदा की एक हमारी आजमाइश है। और अल्लाह ताला हर मुसलमान भाई को और दीगर जो इंसान है मुसलमानों के अलावा सबको इससे सबक हासिल करके हमें अपनी रास्ता जो है ना वो अमाल करना चाहिए, और हमें इससे सबक सीखना चाहिए। जनाब, जी जी, हेलो। शुक्रिया, मेहरबानी जनाब ज़फ़र साहब। अभी मैं दावत दूंगा जनाब गौहर अल्मास साहब, सो प्लीज़ आप अपना मैसेज रिकॉर्ड करें। जी चौधरी कामरान साहब, बहुत मैं ममनून हूँ आपका, आपने मौका दिया। पहले तो आपकी जितने भी देखने वाले आपके हाजरीन हैं जिंदगी बेवल में, मेरी तरफ से उन सबको मोदेबाना अस्सलाम वालेकुम और ईद उल फितर की खुशियां मुबारक हों। मैं समझता हूँ कि ये ईद एक इंतहाई मुख्तलिफ किस्म की ईद है, जिसमें हम वो लॉर्ड मेयर मेरे दोस्त हैं, लॉर्ड मेयर जफर अली साहब ने फरमाया कि अल्लाह की नाराजगी से बचना चाहिए। तो वो मुझे एक शेर याद आया है कि नजा उसके तहम्मुल पर के है बेढब गिरफ्त उसकी, नजा उसके तहम्मुल पर के है बेढब गिरफ्त उसकी, डर उसकी देर गिरी से कि है सख्त इंतकाम उसका। तो अल्लाह पाक से हर वक्त सरबसजूद हो के हमें माफी मांगने की जरूरत है, क्योंकि वो कहते हैं शौमत अमाल मा सूरत नादिर गिरफ्त, कि ये जो कोरोना वायरस जो कोविड-19 आया है, ये पता नहीं कौन से हमारे अमाल की शामत की सूरत में हमारे ऊपर खुदा का एक कहर और एक अजाब आया है। इसलिए अल्लाह ताला से हमें जो है माफी मांगनी चाहिए। उसके अलावा आप ये देखिए कि माह मुकद्दस के, माह रमजान के इतने बाबरकत महीने में जो पाकिस्तान में इतना बड़ा हादसा एक पेश आया है, जो जहाज जो है लाहौर से जाते हुए कराची के रास्ते में लैंड करते हुए बिल्कुल मंजिल पे पहुंच के, जैसे कहते हैं बिल्कुल सफीना साहिल पे पहुंच के डूब गया, साहिल पे पहुंचने के बाद बिल्कुल अपनी मंजिल पे पहुंच के फनी खराबी की वजह से बिल्कुल तबाह हो गया, जिससे इतनी कीमती जानों का नुकसान हुआ। हमारे दिल यहाँ बैरून मुल्क बसने वाले पाकिस्तानियों के दिल, यकीन कीजिए कि खून के आंसू रोते हैं, और बहुत दुख है इस चीज का। तो ये भी आपके जिंदगी बेवल के जो देखने वाले नाजरीन हैं उनको, उनके साथ हम शेयर करना चाहते हैं कि हम उनके पाकिस्तान के दुखों में बराबर के शरीक हैं। बेशक हम यहाँ रहते हैं बरतानिया में, बेशक हमारा रोजगार यहाँ है, बेशक हमारी सियासत यहाँ है, बेशक हमारे कारोबार यहाँ है, लेकिन जो हमारी जायदादें हैं सब कुछ यहाँ है, लेकिन जो हमारे दिल है
जो हमारे दिल है वो आयरिश एक कहानी है, कहावत है कि योर होम इज वेयर योर हार्ट इज। आपका घर वही है जहाँ पे आपका घर है। तो बात यह है कि हम बेशक अपनी सरजमीन से, मेरा ताल्लुक डेरा इस्माइल खान से है, मतलब हम बाकी लोगों का, किसी का बेवल से ताल्लुक है, किसी का गुजर खान से ताल्लुक है। कहने का मकसद ये है कि यकीन कीजिए कि हमारा जो दिल है वो पाकिस्तान में धड़कता है और पाकिस्तानियों के साथ धड़कता है। तो जब उनको कोई नुकसान होता है, कोई आजमाइश आती है, तो वल्ला बिल्ला हमें बड़ा दुख होता है। तो मैं सबको ये कहना चाहूंगा कि हमारे दिल और हमारी जो सोचें हैं वो आपके साथ हैं। हम इस गम में बराबर के आपके साथ शरीक हैं। और खुदा के लिए अपना ख्याल रखिए, ये बड़ी मुहिम मर्ज है। प्लीज किसी कंस्पिरेसी थीरीज में ना जाइए, आपको सेफ रखिए, अपने प्यारों को सेफ रखिए, और अपने आप को सेफ रखने से अपने प्यारों को सेफ रखने का आपको मौका भी मिलेगा। बहुत शुक्रिया आपका, आपके नाज़रीन का सुनने का और आपका मुझे मौके देने का, कामरान साहब। जी अल्बास भाई, आप हमारे साथी हैं। मैं अभी मौका दूंगा जनाब चौधरी ताज साहब को। जनाब कोई आप अपने इखलाक का इज़हार करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सबसे पहले जनाब आपको मुबारकबाद पेश करता हूँ कि आपने इतना अच्छा प्रोग्राम जो है ना वो बड़े शॉर्ट नोटिस पे जो है ना वो मुझे आपने इतला की और आपने ये प्रोग्राम किया। इसका तो मैं आपका ममनून हूँ कि आपने बहुत अच्छे वक्त पे और वो खासकर ईद की खुशी के मौके पर आपने ये प्रोग्राम का इत्माम जो किया, इसका मैं तहे दिल से आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। बाकी उसके बाद यह रही बात कि ईद मुबारक के हवाले से है कि वो ईद इस वक्त की, जैसा कि गौर अलमास साहब ने कहा है कि ये ईद जो है ये वाकई एक अलग नौयत की है कि इन हालात में कभी भी पास्ट में कभी ऐसा नहीं हुआ कि मतलब इस कोरोना की वजह से यानी कि लोगों ने यानी कोई जो मस्जिदें हैं वो वीरान है कि उसके मतलब इसका बड़ा वो है कि अभी ईद के मौका पर सब लोगों की ख्वाहिश होती है कि हम इकट्ठे मिले, ईद मिले, ईद पढ़ते हैं इकट्ठे अपने मरकज पे। तो इस वक्त ये नहीं हो सक रहा, इसका बड़ा अफसोस है सब लोगों के दिल में। और खासकर मसाजिद जो हैं ये हमारी दीनी दरसगाहें हैं, दीनी इबादतगाहें हैं, इससे बढ़ के और कोई चीज नहीं होती है कि वो भी हम जो है ना उनको आबाद नहीं कर सके। तो ये अल्लाह ताला की तरफ से है। तो अल्लाह हमें उम्मीद रखनी चाहिए कि एक न एक दिन इंशाल्लाह बेहतर आएगा कि दोबारा ये जो रौनकें जो है वो मसाजिद की बहाल होंगी। बाकी मेरी तरफ से सब जितने भी दोस्त यहाँ हैं या जहाँ कहीं भी दोस्त जो भी सुन रहे हैं उनको तहे दिल से ईद की मुबारकबाद पेश करता हूँ। और साथ जो साथी हैं ये बैठे हुए जो पेन में हैं इनको भी मैं ईद मुबारक पेश करता हूँ। तो बस मैं यही बस चाहता हूँ। थैंक यू जी, शुक्रिया ताज भाई, आपका बहुत बहुत मेहरबानी। तो जफर भाई थोड़ी सी गपशप हो जाए। थोड़ा सा मैं कह रहा हूँ आप अगर नजर डालें इस पे मौजूदा दौर की ईदें और माजी की ईदें, इसमें आप क्या कोई फर्क महसूस करते हैं? इसके बारे में आपका क्या ख्याल है? जफर भाई आवाज आ रही है? जी जी जफर भाई आवाज आ रही है आपको मेरी? अच्छा, मेरे ख्याल में कोई थोड़ी सी कन्फ्यूजिंग है, प्रॉब्लम है। तो गौर भाई आप इस बारे में क्या, आपके क्या ख्यालात हैं इस बारे ये में? मेरे दोस्त भी हैं और भाई भी हैं। अगर चाहिए बड़े ये वादा करते फिर मिलते नहीं है, ये अलग बात है। छोड़ो माफ। जी हेलो, जी जी आवाज आ रही है? जी जी जफर भाई अभी आवाज आ रही है। मेरा ये सवाल था मौजूदा और माजी की ईदों आवाज आ के रही है? बारे में आप। जी आ रही है आवाज। नहीं, मुझे बात खत्म करने देना पहले। नहीं हेलो नहीं आप शुरू करें। मेरा सवाल ये जी, था ना। हेलो जी जी हेलो, आवाज आ रही है? जी जी हाँ, ये हमारे जो है ना आपस। जी जी हेलो, जी जी आवाज आ रही है? जी जफर भाई जफर आवाज आ रही साहब है आप आपकी। बात आप जारी अपना रखिए, मैसेज लॉर्ड डाल मेयर जाएं। साहब। बात करूं? जी जी हेलो, हाँ बात करूं मैं? जी जफर साहब शुरू करें।
جی بات یہ ہے کہ اصل میں جو ہے نا مساجد یہ مسلمانوں کی ایک ایسی عظیم دستگاہ ہے جہاں سے انسانیت، اخلاق، تہذیب، تمدن، شرافت کے اصول جو ہے نا وہ نکلتے ہیں. ہم پڑھتے ہیں بچپن میں، ہم بھی پڑھتے رہے، ہمارے بچے بھی پڑھتے ہیں یہاں پہ. اور یہاں پہ مساجد کا جو ہے نا ہونا یہ بہت اہم بات ہے، اس لیے کہ یہ جار غیر ہے، یہاں پہ مسلمانوں کا زیادہ ملک نہیں ہے. تو مساجد ایک بہت اہم رول جو ہے نا وہ معاشرے میں ادا کرتے ہیں. اور لیکن اس سال 2-3 ماہ سے یہ ہوا ہے کہ وہ کورونا کی وجہ سے وہ پابندی لگی ہوئی ہے. اور عید بھی جو ہے نا وہ کئی لوگوں نے اپنے گھروں میں 4-5-10 آدمی اکٹھے کر کے لوگوں نے عید منائی. اور کچھ لوگوں نے اپنا مسجد میں جا کر جو ہے نا وہ اپنا چندہ بھی جمع کیا اپنے ریڈیو کے ذریعے. تو یہ اس میں واقعی بڑی ہمارے لیے بڑی عجیب بات تھی تمام مسلمانوں کے لیے. یہی نہیں بلکہ سعودی عرب میں دیکھے وہاں پر بھی ایسا ہوا، پاکستان میں بھی ایسا ہوا. تو یہ اللہ تعالیٰ کی، میرے بھائی علماء صاحب نے پہلے گزارش کی، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک آزمائش ہے. اور ہمیں اس آزمائش میں جو ثابت قدم رہنا چاہیے. اور جو بڑی بڑی آزمائشیں مسلمانوں پہ آتی ہیں اور بڑی بڑی آزمائشیں آ رہی ہیں اور آئیں گی انشاءاللہ تعالیٰ. تو مجھے ایک شعر یاد آ رہا ہے اپنا حفیظ صاحب کا، اگر اجازت ہو تو میں عرض کر دوں. جی جی وہ جی بالکل. میں نے حق کو چھوڑا تھا اندیشہ غربت سے حفیظ، میں نے حق کو چھوڑا تھا اندیشہ غربت سے حفیظ، سوچتا ہوں تو دل کے احساس سے ہل جاتا ہوں، اس عمر سے نہ تھی مجھ کو کچھ آگاہی، رزق تو اس دیار میں کتوں کو بھی مل جاتا ہے. جب سے ہم نے اپنا اشارہ جو وہ مادیت پر کر دیا، یہ اس لیے یہ ہمیں نقصان ہو رہا ہے. ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے پرانے آباء و اجداد کے ورثوں کی طرف جائیں. اور انشاءاللہ تعالیٰ میں سمجھتا ہوں جب ہم اپنے ان ورثوں کی طرف جائیں گے تو ہمیں بہت بہت عام سبق ملیں گے. پرسوں میں دیکھ رہا تھا ایک ٹی وی پہ ایک پروگرام تھا جانی علی کا، یہ بغداد سے آیا ہوا ہے، یہاں بچہ آیا تھا یہاں پہ، اس نے پھر پروفیسر پی ایچ ڈی کی پروفیسر بنا. وہ اسلام کی روایت جو تھی نا وہ انگریزی میں 4 قسطوں میں وہ بیان کر رہا تھا کہ مسلمانوں کی اس دنیا میں کتنی زیادہ جو ہے نا وہ اپنا احسان ہے ان کا ہر معاملے میں. تو پھر آخر میں قسط میں اس نے بتایا کہ اصل میں جو کچھ ہم نے کرنا تھا وہ اس دیار غیر والوں نے کر دیا، اس لیے کہ ہم نے ان کو چھوڑ دیا ہے. اور جو قومیں اپنے اسلام کو چھوڑ دیتی ہیں نا ان کا یہی انجام ہوتا ہے. تو کہتے ہیں نا کہ جب عذاب آتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ یہ نہیں دیکھتے وہاں پہ کتنے نیک ہیں یا کتنے بد ہیں، وہ سب پہ آتا ہے. تو اس لیے ہم جو اس عذاب میں پکڑے ہوئے ہیں، تو میں پھر یہی دہراتا ہوں کہ یہ اس آزمائش سے ہم انشاءاللہ تعالیٰ گزریں گے. اور ہمیں اس پہ پریشان نہیں ہونا چاہیے، ہمیں ثابت قدم رہنا چاہیے. ہم سے جو جدا ہو چکے ہیں اللہ تعالیٰ وہ بھی تو ہمارے بھائی دوست ہیں انشاءاللہ تعالیٰ، ان کو بھی اللہ تعالیٰ آخرت میں جو اعلیٰ مقام عطا فرمائے. اور پاکستان واقعی ہمارا ملک، اس میں کوئی شک نہیں. ہم پاکستان کے لیے بھی دعا گوئے ہیں. وہاں بھی دیکھو وہ علماء صاحب نے بھی بیان فرمایا تھا، حادثہ 1 منٹ رہ رہا تھا لینڈ ہونے میں، تو دیکھو اللہ کی قدرت کے باقی سب مار کے صرف 2 آدمی بچ گئے. تو اللہ تعالیٰ نے جن کو بچانا ہوتا ہے نا وہ اللہ تعالیٰ بچاتا ہے، اور جن کو اللہ نے مارنا ہوتا ہے ان کو مار دیتا ہے. تو یہ اس لیے میرے دوستوں سننے والوں، مسجد ہماری جو ہے نا وہ ایک نشان حیات ہے، ایک نشان راہ ہے. اور یہ اس افسوس کا مقام بھی ہے، لیکن ہم مجبور ہیں کہ یہاں اس موذی مرض کی وجہ سے ہم نہیں چاہتے کہ یہ بیماری پھیلے اور کسی کی وجہ سے دوسرا آدمی جو بیمار ہو جائے، اس لیے ہمیں تھوڑا سا صبر کرنا چاہیے. تو میں انشاءاللہ تعالیٰ 2-4-5 ہفتے میں یہ معاملہ جو تھوڑا بہت آہستہ آہستہ جو ہے نا وہ تقریباً آگے بڑھے گا، اور پھر آہستہ آہستہ ازمات جو ہے نا وہ شروع ہوں گے. تو یہ ازماش کا وقت ہے، اس ازماش میں ہمیں پورا اترنا چاہیے. اور حکومت نے جو پابندیاں لگائی ہوئی ہیں عارضی طور پر ہمیں ان کا احترام کرنا چاہیے، اور تاکہ ہم یہ ثابت کر سکیں ہم قانون کے پابند ہیں. اگرچہ مذہبی طور پہ ہمیں دیکھو انگریزوں کے جو مذہب ایسٹر میں ہوا تھا نا، پوری دنیا میں دیکھیں آپ اٹلی میں صرف 1 آدمی کھڑا جہاں پر لاکھوں کروڑوں آدمی ہوتے تھے. تو یہ آزمائش کا وقت ہے، تو اس میں انشاءاللہ تعالیٰ ہم اس آزمائش سے گزریں گے. لیکن ہمیں چاہیے کہ ہمیں ثابت قدمی کا ثبوت دیں اور اپنے جو ہے نا خیالات افکار کو آگے لے کر بڑھیں اور اس پہ عمل کریں. جی شکریہ ظفر بھائی، جزاک اللہ. ابھی میں دعوت دوں گا جناب الماس صاحب کو. الماس بھائی آپ سے یہی سوال ہے، موجودہ اور ماضی کی عیدوں کا موازنہ پلیز پیش کریں. پہلے جو عیدیں ہوتی تھیں ان کا اور آج کل کی عیدوں میں فرق کوئی آپ محسوس کرتے ہیں؟ جی ایک تو میں آپ کو کچھ یہ رمضان کے بعد میں ایک
फौरन ही सुन रहा था, बड़ा दिल मेरा उदास हुआ, तो एक गाना मैं सुन रहा था, वो सारी सराइकी है कि वतना ते वल्लोहा दिल बहु उदास है, वतना ते वल्लोहा दिल बहु उदास है। तो दिल बड़ा उदास था इस ईद में, इस रमजान में। बेशक खुशी का मौका होता है ईद का जो मौका होता है, और ईद अपने प्यारों के साथ होती है। वो हमारी सराइकी का एक शेर है कि जेंदे ईद पे सजन नाराज होवन, जेंदे जेंदे का मतलब है जिसके, जेंदे ईद ते सजन नाराज होवन उनदी ईद मनाण दा के फायदा। जिसके ईद के ऊपर सजन, दोस्त, भाई, जिनके साथ ताल्लुकदार है, आपके रिश्तेदार, अगर वो आपसे नाराज है, आपके सजन आपसे नाराज है, तो उस ईद का कोई फायदा नहीं है। मैं यही कहूंगा कि इस कोरोना ने हमें बहुत बड़ा सबक ये दिया है कि जिंदगी बिल्कुल फानी है। ये जितनी भी मादी चीजें हमारे पास हैं, बंगले, मोटर, कार, जायदादें, जिनके पीछे नौकरियां, माल दौलत, जिनके पीछे हम भागते रहते हैं, जिनकी गर्ज से हमने अपने सबको छोड़ा है, ये कुछ भी नहीं है। और सबसे जो करीब आपके, सबसे जो इम्पोर्टेंट आपकी चीज है, वो आपके सजन, आपके दोस्त, आपकी फैमिली, आपके प्यारे हैं। तो मैं यही कहना पसंद करूंगा और अर्ज करना पसंद करूंगा कि उस ईद का कोई फायदा नहीं। जैसे ईद ते सजन नाराज होवन उनकी ईद मनावन दा के फायदा। आपसे अगर कोई, आपके दोस्त, आपके साथी, आपके लोग अगर आपसे नाराज हैं या आपसे खुश नहीं है, तो प्लीज खुदारा अल्लाह की खुशनुदी इसी में है कि आपके दोस्त, आपके सजन, आपके प्यार करने वाले आपसे राजी हों। मैं यही कहना चाहूंगा कि ये एक बड़ी मुख्तलिफ ईद है जिसमें अल्लाह ताला ने हमें मुक़य्यद कर दिया है, कैद कर दिया है, लेकिन इसमें हमें बहुत कुछ सोचने का भी मौका मिला है। सोचने का ये मौका मिला है कि रहेगा नाम सिर्फ अल्लाह का, बेशक वही अल्लाह अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा है, सब पे कादिर है, हर चीज पे कादिर है, और एक चुटकी में अगर वो चाहे तो हमारी पूरी की पूरी जिंदगी को, पूरे की पूरे प्लान्स को बिल्कुल वो 1 मिनट में जो है वो खत्म कर सकते हैं। और आप देखें कि एक लम्हे में हम क्या से क्या हो गए। यानी आप ये देखें कि मैं अभी बाहर आया हूँ, मैं कभी जिंदगी में ऐसे नॉर्मली नहीं फिरता हूँ टोपियां पहन के और ये करके, लेकिन यकीन कीजिए कि इस कोविड-19 की वजह से हम लोग इतने यानी घर में रहने के आदी हो गए हैं कि आप बाहर भी जाते हैं तो इसी तरह निकल जाते हैं, क्योंकि कोई नए कपड़े बनाऊं किसके लिए, और बाल नए कपड़े पहनूं किसके लिए, और बाल बनाऊं किसके लिए, जब यारों दोस्तों से मिलना ही नहीं है, बाहर अकेले जाना है, शॉपिंग करने अकेले आना है, तो किसके लिए बंदा अपने आप बने और संवरे और किसको जाके दिखाए। तो मेरा यही मैसेज है कि यार जो आपसे नाराज है उन दोस्तों को राजी कीजिए किसी तरीके से। जिन्होंने आपका उधार देना है उनको, उनका उधार माफ कर दीजिए। जिनका आपने उधार देना है उसको फौरन उधार लौटाइए। अपनी मौत और अपनी आखिरत के बारे में सोचिए कि क्या आपने अपने मरने के बारे में सोचा है, क्या आपने ये सोचा है कि आप कहाँ दफन होना पसंद करेंगे। कभी आपने बात की है अपने प्यारों से, कभी आपने ये सोचा, अपनी विल बनाई है आपने कि मेरी वसीयत क्या है। आपने अपने प्यारों के अलावा इस दुनिया में किसके लिए क्या छोड़ा है। आप देख लीजिए कि ये दौलत आपके काम नहीं आने वाली। आप ये बताइए कि आपने अपने जाने के बाद यहाँ से क्या सामान छोड़ा है, अपनी बख्शिश का क्या सामान छोड़ा है। आप अल्लाह को जाके, अगर आज अभी मुझे मौत आ जाए, अल्लाह के कब्जे में जान है ना, हम हमेशा मौत के बारे में सोचते हैं लेकिन किसी और की मौत के बारे में सोचते हैं, अपनी मौत के बारे में नहीं सोचते। हम समझते हैं पूरी दुनिया मर जाएगी लेकिन मैं रह जाऊंगा। नहीं, इस कोविड-19 ने हमें एक झंझोड़ा है कि ये मौत बिल्कुल बरहक है और हमें उसकी तैयारी करनी चाहिए अपनी जिंदगी में। दुनिया की सबसे बड़ी हकीकत मौत है, हमें मौत की तैयारी करनी चाहिए, चाहे वो इबादत हो, चाहे वो दुनिया में मामलात हो, चाहे वो अपने रिश्तेदारों के साथ, अपने घर वालों के साथ मामलात हो, चाहे वो अपने दोस्तों के साथ मामलात हो, पड़ोसियों के साथ, जिन के साथ आपके मामलात हैं उनको दुरुस्त कीजिए और कोशिश कीजिए कि अल्लाह के पास अगर आप चाहें तो आप सुरखरू हो कि अल्लाह के पास ये कह सके कि या अल्लाह, मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की है कि मैं किसी को नाराज न पीछे छोड़ूं। या अल्लाह तू भी इस मेरी इस कोशिश के सदके तू भी मुझे माफ फरमा दे, क्योंकि अल्लाह ताला फरमाता है कि मैं तुमसे 70 माओं से ज्यादा प्यार करता हूँ। तो अगर आप अल्लाह के बंदों से प्यार करेंगे तो अल्लाह पाक भी आपके ऊपर जो है उसका फजल और उसका करम होगा। चौधरी ताज साहब ने बड़ी खूबसूरत गुफ्तगू की है इससे पहले। मेरे प्यारे भाई जफर अली लॉर्ड मेयर साहब ने भी बड़ी अच्छी गुफ्तगू की है। ये मेरे बड़े हैं, बुजुर्ग हैं,
میری ان کے سامنے زیادہ بات کرنے کا وہ بنتا تو نہیں ہے, میں ان کا برخوردار ہوں, لیکن پھر بھی ان کی اجازت سے آپ کا بہت بہت شکریہ, بڑی مہربانی آپ کی, اور اللہ آپ کے سننے والوں کو بھی شاد و آباد رکھے. بہت جزاک اللہ ظہور بھائی. ابھی میں دعوت دوں گا جناب چودھری تاج صاحب سے. پلیز آپ آئیں اور عید کا آخری میسج دیں کہ عید میں گزر گئی ہے, وہ تو گزر گئی ہے, ابھی جو لوگوں کو کیا تدابیر اختیار کرنی چاہیے سیفٹی کے لحاظ سے, کورونا کے لحاظ سے, پلیز. بس اس کے بارے میں کامران بھائی, الماس بھائی نے جو ہے نا وہ موجودہ حالات کا جو ہے نا انہوں نے صحیح منظر کشی کی ہے اور صحیح میرے دل کی بات کی ہے کہ واقعی جو یہ حالات جا رہے ہیں اس میں, یعنی کہ اپنے قریبی رشتہ دار, میں اس کا خود شکار ہوں, ہمارے قریبی رشتہ دار ایک دو جو ہے نا وہ ان کی وفات ہوئی ہے, تو خود ہم آخر ٹائم ان کا دیدار بھی نہیں کر سکے, ان کے قریب بھی نہیں جا سکے. تو اسی حساب سے جتنے لوگ جہاں بھی ہیں پوری ورلڈ میں, جتنے بھی ہیں مسلمان ہیں یا غیر مسلم ہیں, جتنے بھی وہ اپنوں کو یہ ایسی موذی بیماری ہے کہ اس کے وہ قریب بھی نہیں جا سکے. تو میری یہی التماس ہے سب لوگوں سے کہ کچھ ہمارے دوست مختلف قسم کی باتیں کرتے ہیں کہ نہیں جی یہ کچھ نہیں ہے, یہ فراڈ ہے, یہ ایسا ایسا ہے, لیکن کچھ نہ کچھ تو ہے جس کی وجہ سے اموات ہو رہی ہیں, کچھ نہ کچھ تو ہے. اس کے بارے میں ہمیں حکومت کا جو ہے نا وہ فالو کرنا چاہیے, ان کے جتنے بھی قوانین ان کا احترام کرنا چاہیے. تو وہ بھی گورنمنٹ کو لاک ڈاؤن کر رہی ہے, وہ تو ہماری سیفٹی کے لیے ہی کر رہے ہیں نا. تو ہم تو اچھے شہری تو وہی ہے, کسی ملک کے بھی اچھے شہری تو وہی ہے جو کسی بھی ریاست کے جو ہے نا قوانین ان کی پاسداری کریں. تو اسی حوالے سے ایک کشمیر کے بارے میں بھی لاک ڈاؤن ہوا ہے, آج سے 8 مہینے 9 مہینے ہو گئے تقریباً, ابھی تو 10 مہینے ہونے والے ہیں. تو پہلے تو ہمیں احساس نہیں تھا کہ لاک ڈاؤن کیا ہوتا ہے, شاید میرے دوستوں کو کسی کو کچھ ان کو احساس نہیں ہوتا ہوگا, لیکن ابھی پوری ورلڈ میں جو ہے نا وہ کشمیر کے جو لاک ڈاؤن ہوا اس کا احساس ان لوگوں کو ہوا کہ انہوں نے ہم تو 2 یا 3 مہینے ہوئے ہیں, ابھی تو اتنے تنگ پڑ چکے ہیں کہ لوگ پانی کرتے ہیں, سب کچھ کرتے ہیں, لیکن وہ لوگ کا بھی خیال کریں کہ جو لوگ 9-10 مہینے سے اندر معصور ہیں اور وہ باہر بھی نہیں نکل سکتے, اور بھارتی فوج کی ان کے اوپر ظلم اور بربریت کی انتہا یہ ہے کہ بچوں کو, نوجوان لڑکوں کو وہ اٹھا کے جو ہے نا وہ مار رہی ہے. تو سب دنیا جو ہے نا اس وقت بھی تماشا بنی ہوئی تھی, تو اب بھی جو ہے نا وہ اس کے بارے میں کچھ کوئی سوچ نہیں رہا. تو میں اس پلیٹ فارم سے میں تو انشاءاللہ یعنی کہ جب سے وہاں کا وہ کشمیر کا ایشو ہوا ہے اس وقت سے متحرک کو انشاءاللہ جو ہے نا جتنے پروٹیسٹ ہوئے ہیں میں نے آرگنائز کیے, ساتھ گیا, ساتھ لندن تک سارا جو جتنی ہماری ساتھ کے مطابق جو ہم کر سکے وہ کیا ہے. تو ابھی میں اس پلیٹ فارم سے یہی اپیل کرتا ہوں کہ جتنے پاس لوگ ہیں, بڑے بڑے لوگ ہیں, ان سے اپیل ہے کہ کشمیر کے لیے آواز بلند کریں, کہ ان لوگ مظلوم لوگوں کے لیے یہاں ایک منٹ کے لیے یہ بھول جائیں کہ وہ مسلمان ہیں یا غیر مسلم ہے, کوئی بھی ہے, انسانیت کا ناطہ, اس ناطے یعنی کہ عالمی برادری کو اس باور کرایا جائے کہ ان کو جو ظلم و ستم ہو رہا ہے گورنمنٹ انڈیا جو کر رہی ہے اس کو سٹاپ کیا جائے, اور وہاں سے لاک ڈاؤن. جی جی ہلو جی ظفر بھائی, ابھی جی جی آپ ابھی اور میسج دینا چاہتے ہیں؟ یہ ابھی ہو گیا تھا. جی جی ہلو ڈسکنیکٹ ہو گیا, ابھی ٹھیک ہے, ابھی ٹھیک ہے. جی تو بس کیری آن کریں. جی ابھی ٹھیک ہے. تو یہی میری اپیل ہے کہ جتنے بھی باثر لوگ ہیں یہاں ہیں, جتنے بھی ہیں انٹرنیشنل لیول پہ جو بھی لوگ ہیں وہ کشمیر کا بھلے بھی آواز اٹھائے. سب لوگ اٹھاتے ہیں, اس میں کوئی نہیں ہے کہ جہاں کہیں بھی پروٹیسٹ جتنے بھی کیے ہیں سب لوگوں نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا ہے, لیکن ہمیں کمزوری ہمیں جہاں ضرورت ہے یونائیٹڈ نیشن میں وہاں نمائندوں کی ہمیں کمی ہے, وہاں جو ہے نا وہ اس طرح سے وہ ہم اپنا مقدمہ وہ پیش نہیں کر سکے, یا جو اگر پیش کیا ہے تو اس کا کوئی خاطر خواہ کوئی حل نہیں نکلا. تو اس موقع پر میں سب سے اپیل کرتا ہوں کہ جو ہے نا یہ جتنے بھی باس لوگ ہیں, بڑے لوگ ہیں, جتنے بھی وہ اس مسئلے کو آگے لے جائیں, اور کشمیر میں جو ظلم و ستم ہو رہا ہے اس کا اصل حالت میں اس میں بحال کی جائے, اور جتنا بھی جو بھی ظلم ابھی کشمیر میں ہو رہا ہے ان لوگوں کے لیے بھی میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کو اس مصیبت سے نجات دلائے.
ان لوگوں کی کیا عید ہوگی. ہمیں تو جو اندر بیٹھے ہیں ان لوگوں کی کیا عید ہوگی کہ ایک طرف لاک ڈاؤن بھی ہے اور دوسری طرف ان کا بھارتی فوج کا بھی ظلم و ستم کا بھی وہ مقابلہ کر رہے ہیں. تو یہی کہا جا سکتا ہے کہ بس جو بھی اللہ تعالیٰ ان کی اس مصیبت سے ان کو بچائے. باقی سب دوستوں کو جتنے بھی دوست ہیں, بہت گور الماس صاحب نے, ظفر بھائی نے بہت اچھی باتیں کی ہیں. اس لیے یہ پروگرام ہونے چاہیے. اس کے اوپر ہمارا اور کوئی یعنی کہ آواز اٹھانا کا کوئی پلیٹ فارم نہیں ہے. تو آپ کا بھی میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے ایسے اس پروگرام کا آپ نے اہتمام کیا, آپ نے وقت نکالا, تو دوستوں نے بھی ٹائم نکالا. تو اب یہ آواز جو ہے یہ پہنچانے کے لیے بہت اچھا وہ آپ نے کیا ہے. تو میں سب دوستوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں, آپ کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں, اور سب لوگوں کا سب کو عید مبارک بھی پیش کرتا ہوں, اور میں اسی پہ اتفاق کرتا ہوں. اللہ حافظ. جی شکریہ, مہربانی جناب چودھری تاج صاحب. تو جناب ظفر صاحب, جناب گور الماس صاحب, میں اجازت چاہتا ہوں. آپ سب ساتھیوں کا بہت بہت مہربانی, شکریہ میری طرف سے, ہماری ٹیم کی طرف سے آپ کو بہت بہت عید مبارک. انشاءاللہ اسٹے ہوم اینڈ سیف لائف. تھینک یو. بہت مہربانی ذرا نوازی, بہت بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ سب کو جزائے اور صحت و تندرستی دے, اور جو ہے نا وہ ایک قوم بن کر ہم جو ہے نا وہ آگے ابھریں. ضرورت ہے کہ ہم سارے اکٹھے ہو. یہ جو ہمارے اندر تفرقہ بازی ہو رہی ہے, یا یہ میں وہ یہ ختم کر کے ہمیں ایک پلیٹ فارم پہ ایک قوم بن کر ابھرنا چاہیے. بٹو نے کہا تھا یونائٹڈ نیشن میں کہ وی آر دی ون نیشن, نو میٹر واٹ ایور ریلیجن اور کاسٹ یو بلانگ ٹو. تو ہمیں ان کاسٹ اور ریلیجن کو جو نا تفرقہ بازی کو چھوڑ کر ہمیں فقط ایک پلیٹ فارم میں کھڑے ہو اور دنیا کو ثابت کریں کہ مسلمان آج بھی مسلمان ہیں. اور ان شاء اللہ تعالیٰ کشمیریوں پر جو ظلم ہو رہا ہے 70 سال سے ہو رہا ہے, آج نہیں ہو رہا, یہ اپنا رنگ لائے گا, صرف وقت کی دیر ہے. آپ دیکھیں چائنا اور امریکہ کی کاشم کاش بہت دور تک جا چکی ہے. تو اللہ تعالیٰ کرم کرے کہ اگر یہ کاشم کاش ہاتھ سے نکل گئی تو دنیا ایک بڑی امانگیر جو ہے نا وہ مصیبت میں مبتلا ہو جائے گی. اور کشمیر اور فلسطین کا مسئلہ جو ہے انشاءاللہ تعالیٰ وہ حل ہوگا. ہم دیکھیں یا نہ دیکھیں, لیکن اس کا حل ضرور ہوگا کہ یہ وقت کی ایک اہم پکار ہے. اور اس لیے میری درد مانا گزارش ہے تمام پاکستانیوں سے انگلینڈ میں کہ ایک ہو کر متحد ہو کر جو ہے نا وہ پلیٹ فارم پر اکٹھے ہوں, تبھی ہم جو کامیاب ہو سکتے ہیں. وما علینا الا البلاغ المبین. مجھے جزاک اللہ ظفر بھائی, زندہ باد. تھینک یو ویری مچ, شکریہ. بہت شکریہ.